बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। शैतान मरदूद की एक ऐसी हसीनो जमील और खूबसूरत बेटी कि जिसने कौमे लूत को तबाह बर्बाद कर दिया और अज़ाब इलाही का मुस्तहिक बना दिया। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर ये वाज़िया कर दिया है कि बेशक शैतान मरदूद तुम्हारा खुला दुश्मन है। और हर कोई ये बात जानता है कि शैतान मरदूद इंसानों का अज़ली दुश्मन है, जो हमेशा से इंसानों को गुमराह करता रहा है और जहन्नुम का मुस्तहिक बनाता रहा। लेकिन बाज़ काम ऐसे होते हैं कि जिनको अंजाम देने के लिए शैतान मरदूद अपनी औलाद और अपने चीलों का इस्तेमाल करता है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लाकीस कौन थी और किस तरह शैतान मरदूद ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को बर्बाद करने के लिए अपनी सबसे खतरनाक और हसीनो जमील बेटी लाकीस का इस्तेमाल किया और पूरी कौमे लूत को एक ऐसे गुनाह के अंदर मुब्तला कर दिया कि जिनसे पहले कोई भी कौम इस घटिया गुनाह की वजह से हलाक नहीं की गई और ना ही कोई कौम ऐसा बदतरीन गुनाह करती थी। प्यारे दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम से पहले जितनी भी कौमें गुजरी हैं, ये कौम कुफ्र, शिर्क, बुत परस्ती, झूठ, ज़िना, नाप तोल में कमी और अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात को ना मानना और अल्लाह तबारक व तआला की हदूद को तोड़ते हुए अल्लाह की नाफरमानियाँ करना, ये तमाम तर गुनाह करती थी। साबिका कौम इन तमाम तर गुनाहों के अंदर मुब्तला थी और इन्हीं गुनाहों की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इन साबिका कौमों पर अपने अज़ाबात नाजिल फरमाए, इन कौमों को हलाक व बर्बाद कर दिया और इनके नामो निशान को सफाई हस्ती से मिटा दिया। लेकिन शैतान मरदूद पहली तमाम तर कौमों को इन साबिका गुनाहों के अंदर मुब्तला कर चुका था। लिहाजा शैतान अब एक ऐसे गुनाह को ईजाद करना चाहता था जो गुनाह सबसे घटिया हो और जिस गुनाह की वजह से क़यामत तक आने वाली तमाम नस्ल इंसानी को बर्बाद किया जा सके और जिस बदतरीन गुनाह के अंदर पिछली कौमों में से कोई भी कौम मुब्तला ना हुई। लिहाजा शैतान मरदूद ने दुनिया के बदतरीन और घटिया गुनाह को ईजाद करने के लिए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम का इंतखाब किया। प्यारे दोस्तों, दरअसल हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम बहुत ही खुशहाल और मालदार कौम थी जो उर्दन के इलाके शहर सदूम के अंदर आबाद थी। इस कौम पर अल्लाह तबारक व तआला का ये खास फजलो करम था कि अल्लाह ने इस कौम को हर तरह की नेमतों से नवाजा था ताकि ये कौम अल्लाह तबारक व तआला के शुक्र गुजार रहे। हज़रत अलैहिस्सलाम की कौम का इलाका सरसब्ज़ व शादाब था। यहाँ हर तरह के बागात थे और तरह तरह के फल अनाज हुआ करते थे। अल्लाह तबारक व तआला की इन्हीं नेमतों की वजह से यह इलाका बहुत ही ज़्यादा खुशहाल और मालदार था, क्योंकि इस इलाके के अंदर हर तरह के फल और अनाज मौजूद थे और ये इलाका हर तरह की नेमतों से माला माल था। लिहाजा इस वजह से दूर दराज से लोग इस इलाके की तरफ आते और अल्लाह तबारक व तआला की इन नेमतों से फ़ायदा उठाते और ये अमल कौम लूत के लोगों को बिल्कुल भी पसंद ना था, क्योंकि इन लोगों का ये मानना था कि इस इलाके में मौजूद हर तरह की नेमतों पर सिर्फ हमारा ही हक है। लिहाजा इसी वजह से कौम लूत दूर दराज से आने वाले मुसाफिरों से बहुत तंग थी और ये लोग तरह तरह की तदबीरें करते ताकि इन मुसाफिरों से जान छुड़ाई जा सके। लिहाजा एक दिन शैतान मरदूद कौम लूत के पास एक बूढ़े आदमी की शक्ल में आया और इन लोगों से कहने लगा कि अगर तुम लोग इन मुसाफिरों से अपनी जान छुड़ाना चाहते हो तो जो मैं कहता हूँ वो तुम लोग करना, इससे तुम लोगों को लज्जत भी हासिल होगी और मुसाफिरों से छुटकारा भी मिल जाएगा। चुनाचे शैतान मरदूद की ये बात सुनकर वो लोग बहुत खुश हुए और शैतान मरदूद से पूछने लगे कि आखिर वो ऐसा कौन सा अमल है जिसकी वजह से हमें इन मुसाफिरों से निजात हासिल हो जाएगी। इस वक्त शैतान मरदूद उन लोगों से कहने लगा कि मैं कल तुम्हारे पास आऊँगा और तुमको वो अमल सिखाऊंगा। चुनाचे अगले दिन शैतान एक खूबसूरत नौजवान लड़के की शक्ल में इन लोगों के पास आया और इन लोगों को अपनी तरफ माइल करने लगा और बदफेली की दावत देने लगा। बिल आखिर ये लोग इस खूबसूरत नौजवान लड़के की तरफ माइल हो गए और इसके साथ बदफेली कर बैठे। इस बदफेली का इस कौम को ऐसा चस्का लगा कि ये कौम इस गुनाह की आदी हो गई। उसके बाद शैतान मरदूद कौम लूत के लोगों से कहने लगा कि अगर तुम लोग इन मुसाफिरों से अपनी जान छुड़वाना चाहते हो तो तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ बदफेली किया करो, इस तरह कोई भी शख्स तुम्हारे शहर में दाखिल नहीं होगा। चुनाचे इस तरह शैतान मरदूद ने कौम लूत के मर्दों को गुमराह करने के लिए और इन गुनाहों के अंदर मुब्तला करने के लिए सबसे पहले अपने साथ बदफेली करवाई और इस गुनाह का आदी बना दिया। इस तरह कौम लूत के मर्दों को इस गुनाह का ऐसा चस्का लगा कि वो अपनी औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ बदफेली करने लगे और शहर सदूम का कोई भी ऐसा घराना ना था और ना ही कोई ऐसी महफिल थी जिसके अंदर इस बदफेली का गुनाह ना किया जाता। चुनाचे शहर सदूम में हर घर में बदफेली होने लगी और मर्द अपनी औरतों को छोड़कर एक दूसरे के साथ लज्जत हासिल करने लगे और दुनिया का सबसे बदतरीन गुनाह हम जिन्स परिस्थिति के अंदर मुब्तला हो गए। शैतान ने जब ये देखा कि मर्द एक दूसरे के साथ बदफेली करने लगे हैं और अपनी औरतों को बिल्कुल छोड़ चुके हैं, इस वक्त शैतान मरदूद ने शहर सदूम की औरतों को भी गुमराह करने का इरादा किया और शहर सदूम की तरफ अपनी सबसे हसीनो जमील और खूबसूरत बेटी लाकीस को भेजा। लाकीस हुस्नो जमाल के अंदर बेमिसाल थी और वो बरहना लिबास के साथ शहर के अंदर दाखिल हुई और औरतों के पास आई और उनके सामने रोने धोने लगी और वावेला करने लगी कि मेरा शोहर मुझे बिल्कुल भुला चुका है और वो मुझे छोड़कर मर्दों के साथ अपने ताल्लुकात कायम करता है। चुनाचे लाकीस की यह बात सुनकर शहर सदूम की दूसरी औरतें भी रोने लगीं और वावेला करने लगी, क्योंकि उनको भी अपने मर्दों से यही शिकायत थी
کہ ان کے مرد ان کو چھوڑ کر دوسرے مردوں کے ساتھ بدفعلی کیا کرتے تھے۔ اس طرح لاکیس اور شہر سدوم کی دوسری عورتیں اپنے شوہروں کو برا بھلا کہنے لگیں۔ اس طرح جب لاکیس نے دیکھا کہ یہ عورتیں میرے جال میں پھنس چکی ہیں تو اس وقت لاکیس عورتوں سے کہنے لگی، اس طرح ہمارے مردوں کو ہماری ضرورت نہیں، اسی طرح ہمیں بھی اپنے مردوں کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ جس طرح وہ اپنی خواہشات کو ایک دوسرے کے ساتھ پورا کرتے ہیں، اسی طرح ہم بھی اپنی خواہشات کو ایک دوسرے کے ساتھ پورا کر سکتے ہیں۔ اس وقت شہر سدوم کی عورتیں لاکیس سے پوچھنے لگیں کہ وہ کس طرح۔ چنانچہ اس وقت لاکیس حسین و جمیل بن کر شہر سدوم کی ایک رئیس عورت کے پاس آئی اور اس کو گناہ کی طرف مائل کرنے لگی، یہاں تک کہ اس کے ساتھ بدفعلی کی، اور لاکیس نے اس رئیس عورت کو عورتوں کے ساتھ بدفعلی کرنے کا شیطانی طریقہ سکھایا۔ چنانچہ اس رئیس عورت کو لاکیس کا یہ عمل بہت پسند آیا اور وہ عورت شہر سدوم کی دوسری عورتوں کے پاس گئی اور ان عورتوں کو بھی یہی بدفعلی کرنے کا عمل سکھایا۔ چنانچہ اس طرح مردوں کے بعد شہر سدوم کی عورتیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ بدفعلی کرنے لگیں اور دنیا کے بدترین گناہ ہم جنس پرستی کے اندر مبتلا ہو گئیں۔ اس طرح جب یہ قوم دنیا کے گھٹیا اور بدترین گناہ کے اندر مبتلا ہو گئی تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کی ہدایت کے لیے حضرت لوط علیہ السلام کو مابعوث فرمایا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام سنایا اور اس گھٹیا گناہ سے منع کیا۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم سے کہنے لگے کہ تم لوگ دنیا کا وہ بدترین گناہ کیوں کرتے ہو کہ جو تم سے پہلے کبھی کسی قوم نے نہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ڈرو اور اس گناہ سے باز آ جاؤ۔ اس طرح حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کو واضح و نصیحت کرتے رہے اور اپنی قوم کے لوگوں کو اس گناہ سے منع کرتے رہے، لیکن اس کے باوجود حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اسی طرح اسی بدترین گناہ کے اندر مبتلا رہی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے لگی۔ بالآخر یہ قوم قابل ہدایت نہ رہی تو اس قوم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہوا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام چند فرشتوں کے ہمراہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب لے کر آئے اور شہر سدوم میں داخل ہو گئے۔ شہر سدوم کے تمام مرد ایک دوسرے کے ساتھ بدفعلی میں مبتلا تھے اور ادھر شہر سدوم کی عورتیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ بدفعلی میں مبتلا تھیں اور ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب ان کا منتظر تھا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا کہ وہ اپنی آل اولاد اور مومن لوگوں کو لے کر اس بستی سے آج کی رات نکل جائیں، کیونکہ اس کے بعد اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہونے والا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا کہ عذاب کے دوران کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے ورنہ وہ بھی اللہ کے عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے اہل و عیال کو لے کر اور مومنوں کو لے کر بستی سے روانہ ہو گئے اور ادھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے شہر سدوم کی تمام بستیوں کو اپنے پروں پر اٹھایا اور آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر شہر سدوم کی 5 بستیوں کو زمین کے اوپر الٹا دیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہر سدوم کے لوگوں پر آگ اور پتھروں کی بارش برسائی اور اس قوم کو صفائے ہستی سے مٹا دیا، شہر سدوم کو نیست و نابود کر دیا۔ اسی دوران جب قوم لوط اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہو رہا تھا اور ادھر حضرت لوط علیہ السلام اپنے اہل و عیال کو لے کر بستی سے باہر جا رہے تھے، اس وقت لوط علیہ السلام کی بیوی جو کہ منافقت تھی اور قوم لوط کے گناہ کے اندر پوری مبتلا تھی، اس نے جب یہ دیکھا کہ اس کی قوم ہلاک ہو رہی ہے تو اس وقت اس نے یہ الفاظ کہے اور پیچھے مڑ کر دیکھا، ہائے میری قوم۔ چنانچہ جیسے ہی حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے اندر مبتلا ہو گئی اور اسی وقت پتھر کی بن گئی۔ پیارے دوستو، اس طرح شیطان نے مردوں کو اس بدفعلی میں مبتلا کرنے کے لیے پہلے اپنا استعمال کیا اور اس کے بعد عورتوں کو اس گناہ میں مبتلا کرنے کے لیے اپنی بیٹی کا استعمال کیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔